बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई इस चैनल को देख रहे हैं नए हैं तो उनसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट जो है वो आपने लाजमी करना है, हर सूरत करना है। ये आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। जितनी भी बहन भाई देख रहे हैं यार, आपने लाजमी जो है ना सब्सक्राइब और कमेंट्स करना बिल्कुल नहीं भूलना। जो मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने बोला है, जो तहरीर उन्होंने लिखी है, जो अपने कॉलम शेयर किया है जस्टिस काजी फैज ईसा साहब के मुतालिक और उनको रजू का मशवरा दिया है, ये तमाम चीजें डिटेल के साथ जो है वो डिस्कस होंगी। तो आपने क्या करना है कि मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने जो कहा है क्या बिल्कुल सही कहा है या गलत कहा है, इसके ऊपर कमेंट्स लाजमी करना है, लाजमी। तो सबसे पहले नाज़रीन, बहुत से दोस्तों को मैंने वो व्हाट्सएप नंबर दिया, उनके मैसेजेस आए, वो पूछ रहे थे काफिले के मुतालिक जो मिलियन मार्च और इस्लामाबाद के अंदर। तो यार मैं आपको एक मरतबा फिर जो है वाज़ेह करता चलूं कि आज 4 तारीख है ना, यानी आज 4 तारीख को रात के 11 बजे जो लोग लाहौर पहुंचना चाहते हैं अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार पर, वो आज यानी रात तक यानी इशा तक आप क्या करेंगे, पहुंचना चाहते हैं तो आप अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार तक पहुंच जाए, यानी मिज़ार के ऊपर पहुंच जाए। और वहां से जो मरकजी काफिला है या गाड़ियां या जो मरकज से रवाना होगा काफिला, वो होगा रात के 11 बजे 4 तारीख को, यानी आज जिस तरह से 4 तारीख है। जितने भी मुझे बहुत से दोस्तों के फोन है वो पूछ रहे थे कि हमने शिरकत करनी है तो हमें बताएं कि हम कहाँ पहुंचे। तो यहाँ पर फर्स्ट आप पहुंचना चाहते हैं तो यहाँ पर पहुंचे, और यहाँ से जैसे वो काफिला रवाना हो, क्योंकि यहाँ पर गाड़ियां अवेलेबल होंगी, हर बंदे की कोशिश होती है कि वो यहाँ से जो है ना वो रवाना हो मरकजी काफिले के साथ ही दूसरे नंबर पर। ये कोई लाजमी नहीं है कि यहाँ पर ही पहुंचे और उसके बाद जो है वो आगे आप दोबारा जाएं, ऐसा नहीं है। बल्कि आप दूसरा तरीका ये है कि अगर आप कराची से हैं, आप पिशावर से हैं, आप क्वेटा से हैं, आप जहां से भी हैं ETC, आप वहां से गाड़ी लें, गाड़ी लेकर आप सीधा इस्लामाबाद यानी फैजाबाद के रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान ये जो एक पॉइंट है फैजाबाद, यहाँ तक आप पहुंच जाए, रावलपिंडी में पहुंच जाए, और जैसे ही वहां से काफिले वगैरह निकलेंगे तो आप उनमें शामिल हो जाएंगे। तो ये आप अपने जहन में बिठाइए कि अगर आप पहुंचना चाहते हैं मरकजी काफिले के साथ तो आज शाम तक यानी इशा तक आप यहां तक पहुंचे। जो नहीं पहुंचना चाहते उनसे यही रिक्वेस्ट है कि आप फिर उधर इस्लामाबाद रावलपिंडी की ही गाड़ी लें और वहां पर ही जाकर जो है वो लैंड कर जाए, उतर जाए। बाकी अगर कोई क्वेश्चन आपने पूछना है तो आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। दूसरा मैंने वो व्हाट्सएप नंबर दिया था, आप उसके ऊपर मुझे मैसेजेस भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं आपको जवाब दूंगा जो मेरे पास इंफॉर्मेशन होगी। जो नहीं होगी वो तो खैर नहीं होगी, जो होगी तो इंशाल्लाह वो आपके साथ शेयर होगी। हाँ, अगर आप वहां पर पहुंच जाते हैं तो मैं नहीं जा रहा तो आपने क्या करना है कि मुझे भी कोई वीडियो, ना मैं लाहौर आ रहा हूँ ना मैं इधर इस्लामाबाद जा रहा हूँ, तो आपने मुझे व्हाट्सएप के ऊपर वो अपने वीडियोस वगैरह भेज देनी है ताकि मैं आगे उनको शेयर कर सकूं। तो नाज़रीन आगे चलते हैं। मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने, जिन्होंने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह से एक दोस्त होने का जो हक है ना वो अदा किया है। वो ऐसे अदा नहीं किया कि एक जो दोस्ती होती है, चाहे वो दोस्त मेरिट पर भी ना हो, अगर आपको बड़ा बना दिया जाए महफिल के अंदर तो आप उनके हक में फैसला सुना दें। नहीं नहीं नहीं, नहीं। मेरिट की बुनियाद पर वो दोस्त जो ये नहीं है कि दोस्त की राय रख जाए या उसके हक में नहीं, ये वो दोस्त है जो मेरिट पर फैसला करता है और दुनिया जो है ना वो इनके फिर फैसले को एक्सेप्ट करती है, मानती है, तस्लीम करती है। तो मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने जो कहा है वो आप सुनिए। चीफ जस्टिस का एतराज शरअन और कानूनन दुरुस्त नहीं है, यानी इस्लामी तौर पर भी जो हमारा इस्लाम कहता है उसके मुताबिक भी चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा साहब का जो एतराज है वो शरअन भी दुरुस्त नहीं है, इस्लामी तौर पर भी और कानूनन। जो फिर पाकिस्तान का एक आइन है, एक कानून है, जिस आइन और कानून की जस्टिस काजी फैज ईसा साहब क्या कर रहे थे, बात कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर बैठकर, उसके मुताबिक भी ठीक नहीं है। ये कौन कह रहे हैं? ये मुफ्ती मुनीब रहमान साहब कह रहे हैं। उसके बाद उन्होंने कहा कि इज्जत माब चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए कहा, ये मुफ्ती मुनीब रहमान कह रहे हैं कि इज्जत माब, उन्होंने भी इनके लिए इज्जत का लफ्ज इस्तेमाल किया है। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए कहा कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के नाम के साथ हाफिज ना लिखा जाए।
یہ مفتی منیب الرحمان ریپلائی کر رہے ہیں کس کو؟ قاضی فیض عیسیٰ کو، کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ کے نام کے ساتھ حافظ نہ لکھا جائے، تو انہوں نے کہا بساد اداب، یعنی بساد اداب کے ساتھ گزارش ہے کہ یہ ان کے ریمارکس شرعن اور قانوناً درست نہیں ہے۔ یعنی یہ مفتی منیب الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں جن کو پورا پاکستان مانتا ہے، جن کو پورا پاکستان قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور ان کی قدر کرتا ہے، اور ان کی ایک کال کے اوپر پورا پاکستان کھڑا بھی ہو جاتا ہے، اور ان کا یعنی ایک قسم کا مرتبہ ہے پاکستان کے اندر، لوگ ان کو احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور ان کی جو بات ہے اس کے اندر وزن ہوتا ہے۔ جتنی فائن فالوینگ مفتی منیب کی ہے یا لوگ جانتے ہیں، وہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو نہیں جانتے۔ انہوں نے کہا کہ علامہ قانوناً درست نہیں ہے، علامہ مرحوم حافظ قرآن تھے، یعنی علامہ خادم حسین رضوی مرحوم حافظ قرآن تھے۔ حافظ قرآن کے ساتھ حافظ لکھنا نہ ضروری ہے اور نہ اس کی ممانعت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر حافظ قرآن کے ساتھ اگر حافظ لکھ بھی دیا جائے تو یہ ضروری بھی نہیں ہے اور یہ منع بھی نہیں ہے، یعنی یہ قاضی فیض صاحب کو بتا رہے ہیں کہ ضروری بھی نہیں ہے اور ممانعت بھی نہیں ہے، یعنی ممانعت یعنی منع بھی نہیں ہے۔ ہمارے ہاں لکھے جانے کی روایات موجود ہے، یعنی پاکستان کے اندر جو بھی آپ دیکھتے ہیں، بعض دفعہ آپ اپنے علاقوں کے اندر دیکھ لیں یا اوورال بھی دیکھ لیں کہ جو بندہ حافظ بن جاتا ہے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ حافظ لکھا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے یہاں ایک روایات ہے، یعنی برطانیہ کے اندر جو آئین ہے وہ تحریری طور پر ریٹن طور پر موجود نہیں ہے، اگر کوئی پولیٹیکل سائنس پڑھا ہوا ہے تو وہ آپ کو معلوم ہوگا، وہ بھی اسی طرح روایات پر موجود ہے، جو ان کی روایات چلی آ رہی ہیں۔ یہ وہ دنیا کا واحد آئین ہے برطانیہ کے اندر جو چند تو چیزیں ہیں لکھی ہوئی، باقی نہیں ہے، باقی وہ روایات کے اوپر ہی موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہماری روایات چلی آ رہی ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ اس لیے ان کا اعتراض درست نہیں ہے، یعنی مفتی منیب الرحمان صاحب نے کہا کہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب آپ کا جو اعتراض ہے وہ بالکل بھی درست نہیں ہے، آپ غلط جو ہے وہ اعتراض لگا رہے ہیں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ دینی معاملات میں بلا ضرورت اور بلا جواز دخل دینا ان کے منصب کے شایان شان نہیں ہے۔ یہ بالکل آخری جو پوائنٹ کہا ہے مفتی منیب الرحمان صاحب نے، یہ بہت ہی خوبصورت کہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دینی معاملات میں بلا ضرورت اور بلا جواز دخل دینا ان کے منصب کے شایان شان ہے، یعنی آپ اتنی بڑے منصب پر بیٹھے ہوں، اتنی بڑے عہدے پر بیٹھے ہوں، اللہ نے آپ کو اتنی بڑا عہدہ دیا ہے، اتنی بڑا منصب دیا ہے، اور آپ اس کے اوپر بیٹھ کر بلا ضرورت یعنی ضرورت جس چیز کی نہ ہو آپ اس کو چھیڑ چھاڑ کریں، اس کے اندر گھسنے کی کوشش کریں، داخل ہونے کی کوشش کریں، تو یہ پھر آپ کے منصب کے یعنی یہ پھر آپ کو شان نہیں دیتا، پھر یہ آپ کو ججتا نہیں ہے کہ آپ اس طرح کی پھر زبان استعمال کریں یا اس طرح کے جو الفاظ ہیں وہ ادا کریں۔ یہ مفتی منیب الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا بلکہ ان کے منصب کا تقاضا ہے کہ اپنے ریمارک سے رجوع کریں، یعنی یہ مفتی منیب الرحمان صاحب نے جو آخری الفاظ کہے ہیں ان کی یہ آخری لائن ہے جو انہوں نے کالمز اپنا تحریر کیا۔ آج تو 4 نومبر، یہ 3 نومبر کو تحریر ہوا، جو میرے تک پہنچا یہ مجھے عشاء کو پہنچا۔ میں نے کہا کہ آپ تو سو رہے ہوں گے لوگ، میں نے ویڈیو نہیں بنائی، اور صبح کے ٹائم میں نے یہ ویڈیو بنائی۔ مفتی منیب الرحمان صاحب نے کہا کہ بلکہ ان کے منصب کا تقاضا ہے کہ اپنے ریمارک سے رجوع کریں، جو انہوں نے یہ ریمارکس دیے ہیں اس کے اوپر وہ رجوع کریں، اور رجوع کر کے ایسا سمجھ لیں کہ جن لوگوں کی دل آزاری ہوئی ان سے معذرت کریں۔ تو یہ مفتی منیب الرحمان صاحب کا سٹیٹمنٹ تھا، اور اس بہت ہی خوبصورت انداز میں مفتی منیب الرحمان صاحب نے آواز بلند کیا ہے۔ سمجھ لیں کہ اس طرح علامہ صاحب حسین رضوی صاحب کی تحریک لبیک پاکستان کی جیت ہوئی ہے، جس طرح سے انہوں نے یہ اپنا ایک خوبصورت انداز میں جو مقدمہ ٹی ایل پی کے حق میں پیش کیا۔ تو یہ ناظرین قدر ہونی چاہیے اپنے لوگوں کی، اور اس طرح انہوں نے قدر کی ہے مفتی منیب الرحمان صاحب نے۔ مفتی منیب الرحمان صاحب ایک انتہائی اہمیت کی حامل شخصیت ہے، اور پاکستان میں ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ اور یہ تھے مفتی منیب الرحمان صاحب جن کے حوالے سے آپ کو یہ شیئر کی گئی بات۔
مزید بھی جیسے اپڈیٹ ملے گی وہ بھی شیئر کر دی جائے گی. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.